मेरी आंखों के सामने हजारों की तादाद में मौजूद नांदेड़ की मोहब्बतों वाली आवाम, इधर के लोग बड़े जोश में हैं, इधर वाले बिल्कुल खामोश हैं। इधर वाले पीछे जो बैठे हैं, उधर जो सड़क तक जो लोग नजर आ रहे हैं, आप ये सोच रहे होंगे कि मैं आपको देख नहीं पा रहा हूं, तो मैं आपसे वादा करता हूं कि आप मोहब्बतें दे के बताएं, इंशाअल्लाह मैं आपकी धड़कनें सुन के बताऊंगा। मैं 4 मिसरों से अपनी बात की शुरुआत करता हूं। अशोक राव साहब यहां बैठे हुए हैं, वालिद की याद में इतना बड़ा मुशायरा हो रहा है। अशोक भाई, हम जैसे नौजवानों ने उन्हें देखा नहीं था, जाहिर सी बात है, वो हमसे पहले की पीढ़ी के इंसान थे। लेकिन बड़े बुजुर्ग कहा करते हैं कि किसी इंसान को जानना हो कि वो कैसा है तो उसकी औलादों को देखो कि उसकी औलादें कैसी हैं। मैं अशोक राव चौहान साहब को जब देखता हूं तो मैं अंदाजा लगाता हूं कि इनके वालिद कैसे रहे होंगे। उनकी परवरिश का असर है कि जो इनके अंदर सादगी है, जो इनके अंदर शराफत है, वो उनकी वजह से है। इनका कुछ नहीं है, बेटे का कुछ नहीं होता, जो कुछ होता है वो बाप का होता है। मैं जो कुछ हूं अपने वालिद की वजह से हूं, ये जो कुछ है अपने पिताजी की वजह से है। एक बार जोरदार ताली उनकी याद में बजाएं। नहीं ऐसा नहीं होगा, कभी ऐसा नहीं होगा। नांदेड़ जिस तेवर के लिए जाना जाता है, उस तेवर में आए। मैं भी शायद कई महीने बाद आज किसी मुशायरे में खड़ा हूं। मैं भी कोशिश करता हूं कि अपने रंग में आऊं और आप भी अपना रंग दिखाएं। मैं पढ़ता हूं मिसरे साहब कि नहीं ऐसा नहीं होगा, कभी ऐसा नहीं होगा, कभी ईमान का कुरान का सौदा नहीं होगा, कभी ईमान का कुरान का सौदा नहीं होगा। हमें तुम कत्ल कर दो शौक से मंजूर है, लेकिन पहुंचाना पूरे हिंदुस्तान में मिसरों को। मैं जानता हूं मैं जो पढ़ने जा रहा हूं वही आपके दिल की धड़कनें भी कह रहे हैं। हमें तुम कत्ल कर दो शौक से मंजूर है, लेकिन शरीयत के किसी मुद्दे पे समझौता नहीं होगा, शरीयत के किसी मुद्दे पे समझौता नहीं होगा। नांदेड़ वालों, मुझे खुशी है इस बात की कि जब राज्यसभा में इस बिल को पेश किया जा रहा था और इस एक एक करके तमाम अपोजिशन की पार्टियां भाग रही थी, मैं सलाम करता हूं अशोक चौहान साहब, आपको, पार्टी को, कि राज्यसभा में 48 एमपीज हैं कांग्रेस के पास, 4 नहीं आ पाए थे, बीमार थे या जिस भी वजह से, बाकी पूरे के पूरे इस बिल के खिलाफ खड़े हुए थे। मैं चाहता हूं कि एक बार जोरदार ताली बजाएं उनके लिए जो आपके लिए खिलाफ, इस बिल के खिलाफ खड़े हुए थे। वरना हालत तो ये थी कि टीआरएस जैसी पार्टी जो बहुत आपके वोटों का दावा करती है, वो तक सदन से वॉकआउट कर गई भाजपा को सपोर्ट करने के लिए। मैं 4 मिसरे और पढ़ता हूं साहब। पूरे मुल्क में डर का माहौल बनाया जा रहा है। कहीं कोई सड़क पर कोई मासूम इंसान, शरीफ इंसान तन्हा जा रहा है, उसे पकड़ो और मार दो। ये एक खौफ पैदा करने की कोशिश की जा रही है। मैं तो 4 मिसरे पढ़ता हूं बतौर सलाह, और ये मेरे दिल के जज्बे भी हैं। मैं चाहता हूं कि इसे अपने साथ जरूर लेकर के जाएं कि न बुज़दिल की तरह तुम जिंदगी से हार कर मरना, न बुज़दिल की तरह तुम जिंदगी से हार कर मरना। अरे ईमान वालों जुल्म को ललकार कर मरना। कमजोर तालियां हैं। चौथे मिसरे पे एक एक हाथ की कसम है पीछे तक। तो मैं
झुंड तुमको घेर ही ले तो अगर मरना पड़े तो 4-6 को मार कर मरना, अगर मरना पड़े तो 4-6 को मार कर मरना। कि हर आंसू पीने वाले से, घुट घुट कर जीने वाले से, हर चाक गिरेबां को अपने हाथों से सीने वाले से, यहां से वहां तक के घुट घुट कर जीने वाले से, हर आंसू पीने वाले से, हर चाक गिरेबां को अपने हाथों से सीने वाले से, जालिम के जुल्म से डर जाना फितरत ही नहीं होती जिनकी, जालिम के जुल्म से डर जाना फितरत ही नहीं होती जिनकी, मैं उनसे मुखातिब हूँ जिनकी निस्बत है मदीने वाले से, हूँ जिनकी निस्बत है मदीने वाले से। दुनिया के किसी नारे के लिए, दुनिया के किसी नारे के लिए रब की वहदत से मुकरना क्या, दुनिया के किसी नारे के लिए रब की वहदत से मुकरना क्या, जब मौत बरहक है तो मौत से आखिर डरना क्या, जब मौत का आना बरहक है तो मौत से आखिर डरना क्या, घुट घुट कर जीने वाले से। बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप, बहुत मोहब्बतों से सुन रहे हैं। 2 नई नज़्में सुनाना है, वक्त भी बहुत कम है और कोशिश करूंगा कि आपको नया नया सुनाऊं, ज्यादा से ज्यादा नया सुनाऊं। बहुत अच्छा सुन रहे हैं, बस आप इसी मोहब्बत के साथ सुनते रहिएगा। 2017 में आया था, 3 दिन आपके साथ था और आपने जो मोहब्बतें जताई, जो मोहब्बतें लुटाई और जो यकीन मुझ पर जताया, उसका शुक्रिया अदा करने के लिए महज आप आया था। मैं उसके बाद मौका बहुत कम लगा, लेकिन आज यहां खड़ा होकर के ये कह रहा हूं कि नांदेड़ वालों, ये वक्त बहुत बुरा वक्त है। इतना बुरा वक्त है कि हमने न्यूज चैनल देखना बंद कर दिया था, क्योंकि चिढ़ हो गई थी एक आवाज से, एक चेहरे से। हम सिर्फ डिस्कवरी देखा करते थे, बंदा वहां भी पहुंच गया। अब क्या देखेंगे? बड़ा बुरा वक्त है, कहां भागिएगा? पीछा किया जा रहा है आपका। नांदेड़ वालों, आने वाला जो वक्त है वो आपकी सलाहियतों का, आपकी हिकमतों का सबसे ज्यादा इम्तिहान लेने वाला वक्त आने जा रहा है। आपको ये समझना पड़ेगा कि जो ये मंसूबा बनाए हुए बैठे लोग हैं हुकूमतों में, वो कैसे हटें, वो कैसे हटें। अगर नहीं हटेंगे तो मैं आने वाले दिन को अगर जो सोच पा रहा हूं, जितना महसूस कर पा रहा हूं, वो बुरा है, बहुत बुरा है। क्योंकि जो एक नज्म सुनाता हूं जिसका उन्वान है भीड़, मैं डाइस के लोगों से भी खुसूसी तौर से दुआ मांगता हूं इस नज्म पर। जी भाई इरशाद। कि शहर शहर डगर डगर गली गली के मोड़ पर, शहर शहर डगर डगर गली गली के मोड़ पर, सियासतों की साजिशें अब आईं इस निचोड़ पर। मैं हो के आया हूं तबरेज अंसारी के घर, मैं हो के आया हूं पहलू खान के घर, मैं हो के आया हूं अखलाक के घर, मैं हो के आया हूं जुनैद के घर। मैंने अपने इसी दामन में रकबर के परिवार के आंसू पोंछे हैं, मोहम्मद उमर के परिवार के आंसू पोंछे हैं। मैं शामिल रहा हूं लोगों के दर्द में, तब शायद ये नज्म और जिम्मेदारी से पढ़ पा रहा हूं। कि शहर शहर डगर डगर गली गली के मोड़ पर, सियासतों की साजिशें अब आईं इस निचोड़ पर। हुकूमतों के पास एक खूनखार भीड़ है,
حکومتوں کے پاس ایک خونخوار بھیڑ ہے، جدھر نظر اٹھائیے گا بے شمار بھیڑ ہے۔ یہ بھیڑ چاہتی ہے سنویدھان کو نکار دے، یہ بھیڑ چاہتی ہے سنویدھان کو نکار دے، یہ بھیڑ بے لگام ہے، یہ کب کسی کو مار دے۔ شہر شہر ڈگر ڈگر گلی گلی کے موڑ پر سیاستوں کی سازشیں اب آئیں اس نچوڑ پر، حکومتوں کے پاس ایک خونخوار بھیڑ ہے، جدھر نظر اٹھائیے گا بے شمار بھیڑ ہے۔ یہ بھیڑ چاہتی ہے سنویدھان کو نکار دے، یہ بھیڑ بے لگام ہے، یہ کب کسی کو مار دے، یہ کب کسی کو مار دے۔ یہ بھیڑ بے لگام ہے، لبوں پہ اس کے رام ہے، ہمارا آپ کا لہو ہی آج اس کا جام ہے۔ یہ آدمی کی بھیڑ نہیں بھیڑیوں کی بھیڑ ہے، ہر ایک ذہن غلام ہے، یہ قیدیوں کی بھیڑ ہے۔ یہ بھیڑ چاہتی ہے اس کو کچھ نیا نظام دو، جو کچھ نہ دے سکو تو اس کو مارنے کا کام دو۔ میرے خدا تو اس طرح کی بھیڑ کو سدھار دے، یہ بھیڑ بے لگام ہے، یہ کب کسی کو مار دے۔ شہر شہر ڈگر ڈگر۔ بہت شکریہ، بہت اچھا سن رہے ہیں آپ۔ ایک نئی نظم کے 2 بند اور سناتا ہوں، پھر ایک آدھ 2 نظموں کی فرمائشیں ہیں۔ وقت بہت کم ہے، میں کوشش کر رہا ہوں کہ تھوڑا تھوڑا کچھ نیا بھی سنا دوں اور کچھ تھوڑا تھوڑا آپ کو ایک آدھ 2 ٹکڑا پرانا بھی سنا دوں۔ بہت اچھا سن رہے ہیں آپ۔ ہاں، کئی نظموں کی فرمائش ہے، مدرسے کی نظم اور ساری نظموں کی، لیکن ایک ضروری نظم پڑھنا چاہ رہا ہوں۔ ناندیڑ میں کھڑا ہوں، ناندیڑ سے اٹھی ہوئی آواز صرف مراٹھواڑہ تک ہی نہیں جاتی ہے، ناندیڑ سے اٹھی ہوئی آواز پورے ہندوستان کا سفر طے کرتی ہے۔ ناندیڑ بہت اہم سرزمین ہے، میں اس سرزمین پر کھڑا ہوں۔ مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے کہ ایک بار لال کرشن اڈوانی جی اور راہی معصوم رضا صاحب ایک انٹرویو میں ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، تو راہی معصوم رضا صاحب نے اڈوانی جی سے کہا کہ اڈوانی جی، اس ملک میں کتنے دنگے اب تک ہو چکے ہوں گے؟ تو اڈوانی جی نے کہا کہ یہی کوئی 25 سے 30 ہزار دنگے آزادی کے بعد ہندوستان میں چھوٹے بڑے ملا کر کے ہوئے۔ تو راہی معصوم رضا نے بڑی شرافت سے اڈوانی جی سے کہا کہ ہندوستان میں آزادی کے بعد 25 سے 30 ہزار دنگے ہوئے، لیکن آپ صرف ایک دنگے میں اپنا ملک پاکستان چھوڑ کر کے ہندوستان بھاگ آئے۔ یہاں کے مسلمانوں کے بارے میں سوچئے جو اتنا کچھ جھیلنے کے بعد بھی اس ملک کو اپنا ملک مانتے ہیں، اس ملک میں رہنا چاہتے ہیں، اس ملک سے جانے کی بات بھی نہیں کرتے۔ لیکن یہ جو سیاستیں نئی کروٹیں لے رہی ہیں، حکومت میں بیٹھے ہوئے جو نئے لوگ ہیں جو الگ طریقے سے اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں، میں ان کے نام ایک نظم پڑھتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ پہلی بار یہ نظم پڑھ رہا ہوں، ناندیڑ کاپی جانچ دے گا تو انشاءاللہ پورے ہندوستان میں پڑھ پاؤں گا۔ میں پڑھتا ہوں، صاحب سنیے گا۔ ہوش والو سنو اے دیوانو سنو، ایک بار تالی بجا کر کے مجھے بتائیے کہ آپ سننے کے موڈ میں، نئی نظم پڑھ رہا ہوں کہ ہوش والو سنو اے دیوانو سنو، اور سارے سیاسی گھرانوں سنو، اور سارے سیاسی گھرانوں سنو، جو بچا نہ سکے اپنی عوام کو، جو بچا نہ سکے اپنی عوام کو، ایسے بے بس سبھی حکمرانوں سنو، صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے،
پہ مہر لگانے کے لیے. بہت مشکل وقت ہے. اس وقت میں بولنا تلوار کی نوک پر چلنے جیسا ہے, لیکن میں ہمت کرتا ہوں آپ کی دعاؤں کے بھروسے, آپ کے ساتھ کے بھروسے. اگر آپ میرے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے تو میرے جیسی آوازیں کمزور پڑ جائیں گی. میں پڑھتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں کہ صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے, تم تو قاتل ہو بھارت کے آئین کے. تجھ سے جمہوریت کے گنہگار کو, تیری سرکار کو, تیرے دربار کو میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا. صرف مسئلے نہیں مذہب و دین کے, تم تو قاتل ہو بھارت کے آئین کے. تجھ سے جمہوریت کے گنہگار کو, تیری سرکار کو, تیرے دربار کو میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا. خواب تو دیکھنے لگ گیا کون سے, تیار رہنا ناندیڑ والوں, تیری خواہش کہ اب سب رہیں مون سے. خواب تو دیکھنے لگ گیا کون سے, بات اتنی سی ہے کوئی سمجھائیے. ہم نے جھیلے ہیں دنیا میں فرعون سے, ہم نے جھیلے ہیں دنیا میں فرعون سے. تیرے اس جھوٹ اور ڈر کے بیابار کو, تیری رفتار کو, ظلم کی دھار کو میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا. پورے ملک کی طرف نظر آپ دوڑائیں گے تو یہ چار مصرے آپ کو بہت سچے سچے لگیں گے, یہ بند بہت سچا لگے گا کہ اے سیاست تیری سازشیں ہر طرف, اے سیاست تیری سازشیں ہر طرف, ہم مٹیں بس یہی خواہشیں ہر طرف. پہلے پانی برستا تھا پر آج کل, پہلے پانی برستا تھا پر آج کل, خون ہی خون کی بارشیں ہر طرف, خون ہی خون کی بارشیں ہر طرف. کہ ہم تو لاشوں کا ماتم مناتے رہے, تم سیاسی بساتیں بچھاتے رہے. خون کے قتل و غارت کے بازار کو, تیار رہیے گا کہ اگلا مصرع سچا لگے آپ کو, کہ خون کے قتل و غارت کے بازار کو ہم سے بس صبر کے ہی طلبگار کو میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا. کہ ظلم کی ماری بیچاریوں کے لیے ایک آنسو نہیں ناریوں کے لیے, بیٹیوں کے لیے صرف نعرے ہیں اور جن سبھائیں بلاتکاریوں کے لیے, جن سبھائیں بلاتکاریوں کے لیے. بھاجپا کے ودھائک جس نے اناؤ کی بیٹی کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ کیا, اسے نکالا بھی تب نکالا
جب سپریم کورٹ کا چابک چلا. آج کل بڑے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھاجپا کا وہ نعرہ بالکل صحیح تھا کہ بیٹی بچاؤ, کسی اور سے نہیں, ودھائکوں سے, انہی کے. میں یہ مصرع پڑھتا ہوں صاحب کہ ظلم کی ماری بیچاریوں کے لیے ایک آنسو نہیں ناریوں کے لیے, بیٹیوں کے لیے صرف نعرے ہیں اور جن سبھائیں بلاتکاریوں کے لیے. ایسے لاچار ایسے خطاوار کو, ایسے بے حس کو اور ایسے مردار کو میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا. آخری بند پڑھ کے ایک آپ کی فرمائش کی نظم سناتا ہوں کہ آنکھ موندے کہاں تک گزرتا چلوں, یہ تو ممکن نہیں ہے کہ ڈرتا چلوں. بات یہ تو ممکن نہیں ہے کہ ڈرتا چلوں. میں کہ شاعر بھی ہوں اور مورخ بھی ہوں, میں کہ شاعر بھی ہوں اور مورخ بھی ہوں, ظلم جتنے بھی ہوں درج کرتا چلوں. کہ آنسوؤں کی گواہی سے لکھتا رہوں, آنسوؤں کی گواہی سے لکھتا رہوں, خون دل کی سیاہی سے لکھتا رہوں, ظالموں قاتلوں کے طرفدار کو اس کہانی کے خونخوار کردار کو میں نہیں مانتا, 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 میں نہیں مانتا. نظم ختم ہو چکی ہے, اچھی نظم تھی, اس کے لیے آپ اچھی تالی بجا سکتے ہیں. اشوک چوہان صاحب کی موجودگی, ڈی پی ساونت صاحب کی موجودگی